अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब पे खैर और खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का हमारा सबक नंबर 2 सूरतुन नास के बारे में है। ये सूरतुन नास और सूरतुल फलक, ये दोनों सबक नंबर 2 और 3, इनकी वीडियोज हमने पहले भी अपलोड की थी, लेकिन किसी वजह से हमें वो डिलीट करना पड़ी। लेकिन नाज़रीन के इसरार पर हम ये दोबारा वीडियोज बना रहे हैं। नाज़रीन, ये सूरतुन नास और सूरतुल फलक, ये दोनों सूरतें मैंने आपको सूरतुल फलक की तफसीर में भी बताया था कि दोनों सूरतें एक ही साथ नाजिल हुई हैं। बाकी इस सूरतों का शान नज़ूल क्या है, क्या वाक़या पेश हुआ, अल्लाह के नबी पर एक यहूदी ने जादू कर दिया था, वो जादू का मुकम्मल वाक़या, उस पर अल्लाह के नबी पर कैसा असर हुआ, क्या हुआ, मुकम्मल जो है वो सूरतुल फलक की तफसीर में आप देख सकते हैं। इंशाअल्लाह इस सूरह में हम इस सूरह की जो तफसीर और तर्जमा और लफ्जी तर्जमा और दूसरी बहुत सी अहम बातें इस सूरह में हम पढ़ेंगे। चले नाज़रीन, अब हम शुरू करते हैं। सूरतुल फलक में दुनियावी आफात और मुसाइब से पनाह मांगने की तालीम है, और इस सूरह में सूरतुन नास में उखरवी आफात से पनाह मांगने की ताकीद है। यानी कि इस सूरत में आसान अल्फाज में आपको समझा दूं, इस सूरत में उस शर से पनाह मांगी गई है जो तमाम गुनाहों का सबब है, यानी शैतानी वसाविस और असरात। चूंकि आखिरत की मुज़रत अशद है, इसलिए इसकी ताकीद पर कुरान मुकम्मल किया गया है। चलिए नाज़रीन, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुन नास मदनिया है, ये मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई। इस सूरह में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं अपने नबी को और क्या मैसेज दे रहे हैं। कुल, आप कह दीजिए, अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूं, बिरब्बिन नास, लोगों के रब की, नास लोग, रब बा का मतलब की, बा अगर लफ्ज़ रब के साथ हो, रब की निस्बत हो मखलूक की तरफ, ठीक है, और तो मखलूक, फिर बा का तर्जमा करेंगे की। वैसे बा का लफ्ज़ी तर्जमा होता है साथ, ठीक है, और यहाँ पे तर्जमा नास इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था, दो लफ्ज हो, पहले लफ्ज पर अलिफ लाम ना हो, दूसरे पर अलिफ लाम हो, तर्जमा अलिफ लाम वाले से शुरू करना है। क्या करेंगे? नास लोगों के रब की। कुल, ये अमर का सीगा है, आप कह दीजिए। इसके वजन पर कोई भी लफ्ज आ जाए, कुल, बुल, तुल, इसमें आप का तर्जमा करेंगे। अऊज़ु मुतकल्लिम का सीगा है, मैं पनाह में आता हूं, ठीक है। मुतकल्लिम की एक निशानी यह होगी कि उसके शुरू में हमजा होगा और आखिर में पेश होगी। तो मैं पनाह में आता हूं, इसमें मैं का तर्जमा आता है, मैं, मुतकल्लिम के सीगे में मैं का तर्जमा आता है। मैं पनाह में आता हूं बिरब्बिन नास, लोगों के रब की, मालिकिन नास। पहले हम इंशाल्लाह इसका लफ्ज़ी तर्जमा पढ़ते हैं, फिर इसकी तफसीर और फिर इसमें जो आयात के साथ थोड़ी और अहम जो बातें हैं वो भी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। पहले सिर्फ आप मेरे साथ इसका लफ्ज़ी तर्जमा फॉलो करें। मालिकिन नास, लोगों के मालिक की। आऊज़ु का तर्जमा इन सब के साथ लग रहा है। मालिक का मतलब बादशाह, नास लोग, लोगों के मालिक की। आप कह दीजिए, मैं पनाह लेता हूं लोगों के मालिक की। इलाहिन नास, आप कह दीजिए, मैं पनाह लेता हूं लोगों के इलाह की। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, मिन का मतलब से, शर्म का मतलब बुराई, वसवास वसवसे, खन्नास बुरे, छुप कर हमला करने वाले, छुप कर हमला करने वाले, वसवसा डालने वाले। तर्जमा, अब दो लफ्ज हो, दोनों पर अलिफ लाम हो, तो तर्जमा पहले वाले से भी शुरू कर सकते हैं, दूसरे से भी। अब तर्जमा करेंगे वसवसा डालने वाले, यानी कि बुरे वसवसा डालने वाले, छुप कर हमला करने वाले के शर से। आप कह दीजिए, मैं पनाह लेता हूं वसवसा डालने वाले, छुप कर हमला करने वाले, शर्री शर मिन से। अल्लज़ी, जो, युवस्विसु वसवसा डालता है, कौन, फी का मतलब में, सुदूर सीने, सदर एक सीने को कहते हैं, सुदूर ज्यादा सीने, नास लोगों के सीनों
फी में, आप कह दीजिए मैं पनाह लेता हूं उस आदमी उस से जो वसवसा डालता है। युवस्विसु का मतलब वसवसा डालने वाला। फी में सुदूर नास, लोगों के सीनों में। मिनल जिन्नति वन्नास, वसवसा डालने वाला मिनल जिन्नति, जिन्नों में से हो, वन्नास और या इंसानों में से। अच्छा नाजरीन, इस सूरह की खुलासा तफसीर ये है, अल्लाह ताला अपने पैगंबर को फरमा रहे हैं, मेरे प्यारे नबी आप कह दीजिए मैं आदमियों के मालिक, आदमियों के बादशाह, आदमियों की माबूद की पनाह लेता हूं वसवसा डालने वाले, पीछे हट जाने वाले शैतान के शर से। पीछे हटने का मतलब ये है कि हदीस में है कि अल्लाह का नाम लेने से शैतान हट जाता है। जो लोगों के दिलों में वसवसा डालता है, ख्वाह वो वसवसा डालने वाला जिन हो या आदमी हो, यानी जिस तरह शयातीनुल जिन से पनाह मांगता हूं, इस तरह शयातीनुल इंस से भी पनाह मांगता है। जैसा कि कुरान करीम में दूसरी जगह जिन्नात और इंसान दोनों में शयातीन होने का जिक्र है। वकज़ालिका जअलना लिकुल्ली नबिय्यिन अदुव्वन शयातीनल इंसि वल जिन। अच्छा नाज़रीन, ये तो आपको पता चल गया कि इस सूरत में उखरवी आफात से पनाह मांगने की ताकीद है, यानी इस सूरत में उस शर से पनाह मांगी गई है जो तमाम गुनाहों के सबब है, यानी शैतानी वसाविस असरात। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, रब लफ्ज़ रब के माना पालने वाले और हर हाल की इस्लाह करने वाले के हैं। इस जगह रब की इजाफत नास की तरफ की गई, पहली सूरत में फलक की तरफ। वजह यह है कि सूरत फलक में ज़ाहिरी और जिस्मानी आफात से पनाह मांगना मकसूद है और वो इंसान के साथ मखसूस नहीं। जानवरों को भी बदनी आफात और मसाइब पहुंचते हैं बखिलाफ वसवसा शैतानी के, इसका नुकसान इंसान के साथ मखसूस है। जिन्नात भी इसमें तबान शामिल हैं, इसलिए यहाँ रब की इजाफत नास की तरफ की गई है। आगे लफ्ज़ मलिक इन्नास यानी लोगों के बादशाह, इलाहिन्नास लोगों के माबूद। इन दो सिफ्तों का इजाफा इसलिए किया गया, लफ्ज़ रब जब किसी खास चीज की तरफ मंसूब हो तो अल्लाह ताला के सिवा भी दूसरों के लिए बोला जाता है। जैसा रब्बुद्दार घर के मालिक को, रब्बुल माल माल के मालिक को कहा जाता है। हर मालिक बादशाह नहीं होता, इसलिए मलिक का इजाफा किया। वो रब यानी मालिक भी है, मलिक यानी बादशाह भी। फिर हर बादशाह माबूद नहीं होता, इसलिए तीसरी सिफ्त जिक्र फरमाई इलाहिन्नास। इन तीन सिफ्तों को जमा करने में हिकमत यह है, इनमें से हर सिफत हिफाजत की दाई है, क्योंकि हर मालिक अपने ममलूक की हिफाजत करता है, इसी तरह हर बादशाह अपनी रईयत की हिफाजत करता है, और माबूद को अपने आबिद के लिए मुहाफिज होना सबसे अजहर है। ये तीनों सिफतें सिर्फ अल्लाह हक ताला में जमा हैं, उसके सिवा कोई इन सिफतों का जामे नहीं, इसलिए उसकी पनाह हासिल करना सबसे बड़ी पनाह है। अल्लाह ताला से इन तीन सिफतों के साथ पनाह मांगना दुआ की कबूलियत के लिए अकरब है। या अल्लाह आप ही इन सिफात के जामे, हम सिर्फ आप ही से पनाह मांगते हैं। यहाँ जबकि पहले जुमला रब्बिन नास जो है आ चुका, तो बज़ाहिर तकाज़ा मकाम का ये था कि आगे इसकी तरफ ज़मीर राजे करने से काम लिया जाता। मलिकहुम व इलाहुहुम क्या है, इलाहुहुम फरमाया जाता, मगर इस लफ्ज का बार बार तकरार इसलिए किया क्या, इसलिए है कि मकाम दुआ मदह सना का है, इसमें तकरार ही बेहतर है। बाद हजरात ने लफ्ज नास के बार बार तकरार में ये लतीफा बयान किया है। इस सूरत में ये लफ्ज 5 मरतबा आया है। पहले नास ये जो है, पहले नास से मुराद बच्चे हैं। लफ्ज रब और रबूबियत इसका करीना है, क्योंकि परवरिश की हाजत सबसे ज्यादा बच्चों को होती है। दूसरे लफ्ज नास, ये वाला नास से जवान मुराद हैं। लफ्ज मलिक इसका करीना है जो एक सियासत के माना रखता है और जवानों के मुनासिब है। तीसरा लफ्ज अन्नास जो है, नास से मुराद बूढ़े मुराद हैं जो दुनिया से मुनक़ता होकर इबादत में मशगूल हों, और लफ्ज इलाह इसका करीना है जो इबादत की तरफ मशीर है। चौथा लफ्ज नास, ये जो है अन्नास, चौथा लफ्ज नास से मुराद अल्लाह के सालिह बंदे हैं। चौथा लफ्ज नास से मुराद अल्लाह के सालिह बंदे हैं। लफ्ज वसवसा इसका करीना है।
کیونکہ شیطان نیک بندوں کا دشمن ہے، ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالنے کا مشغلہ ہے۔ پانچواں لفظ ناس سے مراد مفسد لوگ ہیں، یہ والا ناس، اس ناس سے مراد مفسد لوگ ہیں، ان کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے۔ یہ ناس پانچواں جو ہے اس سے مراد مفسد لوگ ہیں، اس سے جو ان کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے۔ اگر من شر الوسواس الخناس جو ہے، اللہ تعالیٰ کی تین صفات ذکر کر کے اب اس کا بیان ہے جس سے پناہ مانگنا مقصود ہے، وہ ہے وسواس خناس۔ وسواس مصدر دراصل بمعنی وسوسہ ہے، یہاں شیطان کو وسواس مبالغتاً فرمایا گیا، گویا کہ وہ سراپا وسوسہ ہے۔ وسوسہ کے معنی شیطان کا اپنی اطاعت کی طرف ایک مخفی کلام کے ذریعے بلانا ہے، جس کا مفہوم انسان کے دل میں آ جائے، کوئی آواز سنائی نہ دے۔ خناس خنس سے مشتق ہے، جس کے معنی پیچھے لوٹنے کے ہیں۔ شیطان کو خناس اس لیے کہا گیا، اس کی عادت یہ ہے انسان جب اللہ تعالی کا نام لیتا ہے تو شاید پیچھے بھاگتا ہے، پھر جب ذرا غفلت ہوئی پھر آ جاتا ہے، پھر وہ اللہ کا نام لیتا ہے تو پھر پیچھے لوٹ جاتا ہے، یہی عمل پھر مسلسل جاری رکھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کے دل میں دو گھر ہیں، ایک میں فرشتہ رہتا ہے، دوسرے میں شیطان۔ فرشتہ اس کو نیک کاموں کی رغبت دلاتا رہتا ہے اور شیطان برے کاموں کی۔ پھر جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے، اور جب وہ ذکر اللہ میں مشغول نہیں ہوتا تو اپنی چونچ انسان کے دل پر رکھ کر اس میں برائیوں کے وسوسے ڈالتا ہے۔ من الجنۃ والناس، لاسٹ اس کی تفسیر میں آپ کو یہ بھی تھوڑی سی بتا دیتا ہوں۔ من الجنۃ والناس یہ بیان ہے وسواس یعنی وسوسہ ڈالنے والے جنات میں سے بھی ہوتے ہیں، انسانوں میں سے بھی۔ تو حاصل اس کا یہ ہوا اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اس کی تلقین فرمائی، اللہ سے پناہ مانگیں جنات شیاطین کے شر سے بھی، انسانی شیاطین کے شر سے بھی۔ اگر یہ شبہ ہو کہ وسوسہ جناتی شیاطین کی طرف سے تو ہونا ظاہر ہے، وہ مخفی طور پر انسان کے قلب میں کوئی مخفی کلام ڈال دے، مگر انسانی شیاطین تو کھلم کھلا سامنے آ کر بات کرتے ہیں، ان کا وسوسہ سے کیا تعلق ہے؟ تو جواب یہ ہے انسانی شیاطین بھی اکثر ایسی باتیں کسی کے سامنے کرتے ہیں جن سے اس کے دل میں کسی معاملے کے متعلق ایسے شکوک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں جن کو وہ صراحتاً نہیں کہتے۔ شیخ عزیز الدین بن عبد السلام نے اپنی کتاب الفوائد فی مشکلات القرآن میں فرمایا شیطان کے شر سے مراد خود اپنے نفس کا وسوسہ ہے، کیونکہ جس طرح شیطان جن انسان کے دل میں برے کاموں کی طرف رغبت ڈالتا ہے، اس طرح خود انسان کا اپنا نفس بھی برے ہی کاموں کی طرف مائل ہوتا ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے نفس کے شر سے بھی پناہ مانگنا سکھایا ہے۔ حدیث میں اللہم اعوذ بک من شر نفسی و شر شیطانی و شرکی ہی، یعنی یا اللہ میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں اپنے نفس کے شر سے بھی اور شیطان کے شر اور شرک سے بھی۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں انسان کو اس کی تلقین فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی تین صفتیں رب، ملک اور الہ ذکر کر کے اس سے شیطانی وساوس سے پناہ مانگنا چاہیے، کیونکہ ہر انسان کے ساتھ ایک قرین ساتھی شیطان لگا ہوا ہے جو ہر قدم پر اس کوشش میں لگا رہتا ہے انسان کو تباہ و برباد کر دے۔ اول تو اس کو گناہوں کی رغبت دیتا ہے اور طرح طرح اس کو بہلا کر گناہوں کی طرف لے جاتا ہے۔ اگر اس میں کامیاب نہ ہو تو انسان جو اطاعت عبادت کرتا ہے اس کو خراب و ضائع کرنے کے لیے ریا و نمود و تغرور و تکبر کے وجہ سے دل میں ڈالتا ہے۔ علم والوں کے دلوں میں عقائد حقہ کے متعلق شبہات پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے شر سے وہی بچ سکتا ہے جس کو اللہ ہی بچائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی آدمی ایسا نہیں جس پر اس کا قرین ساتھی شیطان مسلط نہ ہو۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کے ساتھ بھی یہ قرین ہے؟ فرمایا ہاں، مگر اللہ تعالیٰ نے اس کے مقابلے میری اعانت فرمائی، اس کو ایسا کر دیا کوئی مجھے بجز خیر کے کسی بات کو نہیں کہتا۔ ایسے حضرت انس
کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں معتکف تھے. ایک رات میں ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ آپ کی زیارت کے لیے مسجد میں گئیں. واپسی کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ہوئے. گلی میں دو انصاری صحابی سامنے آ گئے. آپ نے آواز دے کر فرمایا ٹھہرو، میرے ساتھ صفیہ بنت حی ہیں. ان دونوں نے بکمال ادب عرض کیا سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی کیا آپ نے ہمارے بارے میں یہ خیال کیا کہ ہم کوئی بدگمانی کریں گے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا بے شک، کیونکہ شیطان انسان کے خون کے ساتھ اس کے رگ و پے میں اثر انداز ہوتا ہے. مجھے یہ خطرہ ہوا کہیں شیطان تمہارے دلوں میں کوئی وسوسہ بدگمانی پیدا نہ کر دے، اس لیے میں نے بتلا دیا کوئی غیر عورت میرے ساتھ نہیں. ناظرین، یہاں پہ میں آپ کو اس کا فائدہ ایک ضروری بات یہ بتا دیتا ہوں، جیسا کہ خود برے کاموں سے بچنا انسان کے لیے ضروری ہے، اسی طرح مسلمانوں کو اپنے بارے میں بدگمانی کا موقع دینا بھی درست نہیں. ایسے مواقع سے بچنا چاہیے جن سے لوگوں کے دلوں میں بدگمانی پیدا ہوئی. کوئی ایسا موقع آ جائے تو بات واضح کر کے تہمت کے مواقع کو ختم کر دینا چاہیے. خلاصہ اس کا یہ ہے کہ اس حدیث نے شیطانی وسوسہ کا بڑا خطرناک ہونا ثابت کیا ہے، جن سے بچنا آسان نہیں بجز خدا کی پناہ کے. یہاں جو وسوسہ ہے، جس وسوسے سے یہاں ڈرایا گیا، اس سے مراد وہ خیال ہے جس میں انسان باختیار خود مشغول ہو. اگر غیر اختیاری وسوسہ و خیال جو دل میں آیا اور گزر گیا وہ کچھ مضر نہیں، نہ اس پر کوئی گناہ ہے. جی ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کی تفسیر بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی. مزید اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ ہمیں کومنٹ کر کے اس کا پوچھ بھی سکتے ہیں، اور ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے بھی اس کا سوال پوچھ سکتے ہیں اس کے ہمیں سمجھ نہیں آئے. مزید ہم انشاءاللہ اس کے تھوڑا سا لفظی ترجمہ پڑھ لیتے ہیں، اس کی عبارت بھی آپ میرے ساتھ پڑھ لیجئے تو انشاءاللہ آپ کے تھوڑے تلفظ بھی اچھے ہو جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس. قل آپ کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں برب الناس لوگوں کے رب کی، ملک الناس آپ کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں لوگوں کے مالک کی، الہ الناس آپ کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں لوگوں کے معبود کی، من شر الوسواس الخناس کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں برے وسوسہ ڈالنے والے، چھپ کر حملہ کرنے والے کے شر سے، الذی یوسوس فی صدور الناس آپ کہہ دیجئے میں اس پناہ میں آتا ہوں اس کی جو وسوسہ ڈالتا ہے فی صدور الناس لوگوں کے سینوں میں، من الجنۃ والناس خواہ وسوسہ ڈالنے والا من الجنۃ جنوں میں سے ہو، والناس یا انسانوں میں سے ہو. ٹھیک ہے ناظرین، مجھے دے اجازت. اللہ نے گبان. اللہ حافظ. پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو.